कभी आपने सोचा है कि इस कायनात के किसी कोने में कोई ऐसा अजनबी क्यों मौजूद होता है जिसका नाम सुनते ही दिल की धड़कनें एक खास तरतीब में बजने लगती हैं? क्या ये महज एक इत्तेफाक है या फिर उसके पीछे कुदरत का वो अजीम मंसूबा है जो हमारी पैदाइश से भी पहले इस वक्त लिखा जा चुका था, जब हमने अभी उस दुनिया में पहला सांस भी नहीं लिया था। आज की ये गुफ्तगू इन टूटे हुए दिलों के लिए है जो तन्हाई की रातों में छत को तकते हुए ये सवाल करते हैं कि क्या कभी मेरी दुआ भी कबूल होगी, क्या कभी वो शख्स मेरी जिंदगी में आएगा जिसकी तलब में मेरी रूह बरसों से तड़प रही है। मेरे अजीज दोस्त, सुकून का एक गहरा सांस लीजिए और अपने अतराब को थोड़ी देर के लिए खामोश कर दें, क्योंकि जिस मोहब्बत का वादा अल्लाह ने आसमानों पर कर दिया है उसे जमीन की कोई दीवार नहीं रोक सकती। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रूहों को गरवाहों की सूरत में पैदा किया था, और जो रूहें वहां एक दूसरे को पहचान लेती हैं वो इस मादी दुनिया में भी एक दूसरे की तरफ मकनातीस की तरह खींची चली आती हैं। अगर आज आपका दिल किसी के लिए बेचैन है तो याद रखिए कि ये बेचैनी बेमकसद नहीं है, ये इस गैबी डोर की पुकार है जो आपको आपके मुकद्दर से जोड़ रही है। अल्लाह फरमाता है कि वमिन आयातिही अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनू इलैहा, यानी उसकी निशानियों में से ये है कि उसने तुम्हारे लिए तुम्हारी ही जिन्स से जोड़े बनाए ताकि तुम उनसे सुकून हासिल कर सको। गौर कीजिए, यहाँ सुकून का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, और सुकून तब मिलता है जब वो रूह मिल जाए जो आपके अधूरेपन को मुकम्मल कर दे। आपका सब्र, आपकी खामोश आंखें और वो दुआएं जो आपने सजदों में रो रो कर मांगी हैं वो जाया नहीं हुए। अल्लाह तो वो है जो रेत के जरों में छपे चीवंटी के कदमों की चाप भी सुनता है, तो क्या वो आपके दिल की इस धड़कन को नहीं सुन रहा होगा जो बार बार एक ही नाम पुकारती है? यकीन जानिए, जब अल्लाह तो रूहों को मिलाने का फैसला करता है तो वो नामुमकिन को मुमकिन बना देता है, वो हालात के धारे मोड़ देता है, वो लोगों के दिलों को बदल देता है, और वो इन रास्तों से आपको आपकी मोहब्बत तक पहुंचा देता है जिनका आपने ख्वाब में भी तसव्वुर नहीं किया होता। आपका काम सिर्फ यकीन रखना है, वो यकीन जो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को था कि जब यूसुफ अलैहिस्सलाम बरसों दूर रहे मगर उन्होंने कभी अल्लाह से उम्मीद नहीं तोड़ी। आपकी जिंदगी में भी वो लम्हा बस आने ही वाला है जब आप पीछे मुड़कर देखेंगे और मुस्कुरा कर कहेंगे कि बेशक मेरे रब का वादा सच्चा था। अब मैं आपको कुदरत की उन अजीम निशानियों के बारे में बताता हूँ जिनके जरिए अल्लाह आपको ये पैगाम देता है कि वो शख्स, वो रूह अब आपकी जिंदगी के दरवाजे पर दस्तक देने वाली है। इन निशानियों को अपनी रूह के कानों से सुनिए, क्योंकि ये अल्लाह की तरफ से भेजे गए वो खामोश पैगाम है जो सिर्फ वही समझ सकता है जिसका यकीन कामिल हो। पहली निशानी ये है कि आपके अंदर बरसों से मौजूद वो बेचैनी, वो इत्तराब और वो खला जो आपको कभी चैन से बैठने नहीं देता था, अचानक एक गहरे और पुरस्कून इत्मीनान में बदलने लगता है। आपको ऐसा महसूस होने लगता है जैसे कोई बहुत बड़ी बोझल फिक्र आपके कंधों से हट गई हो, और आपका दिल बलावजा ये गवाही देने लगता है कि अब सब कुछ ठीक होने वाला है, क्योंकि जब अल्लाह किसी को आपके करीब लाने वाला होता है तो वो सबसे पहले आपके नफ्स को उसके लिए पुरस्कून कर देता है ताकि आप उस नेमत को संभाल सकें। दूसरी निशानी ये है कि कुदरत आपके इर्द गिर्द ऐसे इशारों का जाल बनना शुरू कर देती है जो बज़ाहिर इत्तेफाक लगते हैं मगर हकीकत में वो गैबी पैगाम होते हैं। आप जहां जाते हैं, जो किताब खोलते हैं या जो भी कलाम सुनते हैं, इसमें बार बार उस शख्स का जिक्र, इसका नाम या उसकी पसंदीदा चीजें आपके सामने आने लगती हैं, हालांकि आप उनके बारे में सोच भी नहीं रहे होते, मगर कायनात की हर चीज मिलकर आपकी तवज्जो उस एक समत में मोड़ने लगती है जहां आपका मुकद्दर छिपा होता है। तीसरी निशानी आपकी दुआओं के बदलते हुए अंदाज में छिपी होती है। आप महसूस करते हैं कि अब आपकी दुआ में वो तड़प और वो जल्दी नहीं रही जो पहले थी, बल्कि अब आप अल्लाह के सामने झुकते हैं तो आपके अल्फाज में एक अजीब सी आजिज़ी और ठहराव आ जाता है। अब आप जिद नहीं करते, बल्कि आपको ये एहसास होने लगता है कि अल्लाह आपको सुन रहा है, और आपको अब अपनी दुआ के कबूल होने पर इतना ही यकीन होता है जितना कि सूरज के निकलने पर ये वो मकाम है जहां अल्लाह आपके दिल को इस शख्स के लिए वक्फ कर देता है। चौथी निशानी आपके ख्वाबों की बदलती हुई दुनिया है, जहां आपकी रूह मादी दुनिया की कैद से आजाद होकर सच्चाई के करीब होती है। आपको ख्वाब में बार बार ऐसी जगहों, ऐसी खुशबुओं या ऐसे लम्हात का एहसास होने लगता है जो आपको एक अनजानी खुशी से भर देते हैं, और आप बीदार होने के बाद भी अपने गर्द एक ऐसी रफाकत महसूस करते हैं जैसे वो शख्स आपके बहुत करीब ही कहीं मौजूद हो।
یہ وہ روحانی ملاقاتیں ہوتی ہیں جو اللہ زمین پر ملنے سے پہلے روحوں کے درمیان کرواتا ہے۔ پانچویں نشانی یہ ہے کہ آپ کے راستے کی تمام بڑی بڑی رکاوٹیں جو کبھی پہاڑ کی طرح نظر آتی تھیں وہ ریت کی طرح بیٹھنا شروع ہو جاتی ہیں۔ وہ لوگ جو اس رشتے کے خلاف تھے، وہ حالات جو ناممکن لگتے تھے، یا وہ دوریاں جو کبھی ختم ہوتی نظر نہیں آتی تھیں، وہ سب اللہ کے ایک حکم سے خود بخود دور ہونے لگتی ہیں، اور آپ حیران رہ جاتے ہیں کہ جو کام برسوں کی محنت سے نہ ہو سکا وہ اب چند دنوں میں کیسے آسان ہوتا جا رہا ہے۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اب زمین پر بھی اس کا وقت مقرر ہو چکا ہے۔ چھٹی نشانی آپ کے اپنے اندر آنے والی وہ تبدیلی ہے جو آپ کو ایک بہتر انسان بنا دیتی ہے، کیونکہ اللہ تو محبت کرنے والوں کو ملانے سے پہلے انہیں ایک دوسرے کے قابل بناتا ہے۔ آپ کے اندر سے غصہ، حسد اور نفرت ختم ہونے لگتی ہے، آپ کے اخلاق میں نرمی آ جاتی ہے اور آپ دوسروں کے لیے ہمدردی محسوس کرنے لگتے ہیں۔ دراصل یہ اللہ کی طرف سے آپ کی وہ تربیت ہوتی ہے تاکہ جب وہ خاص انسان آپ کی زندگی میں آئے تو آپ اسے وہ سکون اور محبت دے سکیں جس کا وہ حقدار ہے۔ ساتویں نشانی یہ ہے کہ اللہ آپ کی زندگی سے ان تمام لوگوں اور ان تمام تعلقات کو کاٹ کر الگ کر دیتا ہے جو آپ کے مستقبل کے لیے بہتر نہیں ہوتے۔ کبھی کبھی یہ عمل تکلیف دہ ہوتا ہے، آپ کے قریبی لوگ آپ کو چھوڑ جاتے ہیں یا آپ کے دل سے ان کی جگہ ختم ہو جاتی ہے، مگر یاد رکھیے یہ اللہ کی طرف سے صفائی کا عمل ہے۔ وہ جھاڑیوں کو ہٹا رہا ہے تاکہ وہاں وہ خوبصورت گلاب کھل سکے جس کا وعدہ اس نے آپ سے کر رکھا ہے۔ وہ آپ کے دل کو اسے ایک انسان کے لیے خالص کر رہا ہوتا ہے۔ آٹھویں نشانی یہ ہے کہ آپ کو تنہائی سے اب ڈر نہیں لگتا، بلکہ آپ اس تنہائی میں بھی خود کو کسی کی محبت سے بھرا ہوا محسوس کرتے ہیں۔ آپ کی روح کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ جس کی اسے تلاش ہے وہ بھی کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی موڑ پر آپ ہی کا انتظار کر رہا ہے۔ یہ ایک ایسا مضبوط احساس ہوتا ہے جسے لفظوں میں بیان کرنا مشکل ہے، مگر آپ کی روح ہر پل اس غیر مرئی رابطے کو محسوس کرتی ہے، جیسے کوئی ڈور آپ کو اور اسے ایک ساتھ باندھے ہوئے ہو اور آپ دونوں ایک دوسرے کی طرف آہستہ آہستہ کھنچے چلے آ رہے ہوں۔ نویں نشانی یہ ہے کہ آپ کی توجہ مادی چیزوں سے ہٹ کر خالص روحانیت کی طرف بڑھ جاتی ہے۔ آپ کو اب دنیاوی نمائش کی پرواہ نہیں رہتی، بلکہ آپ اس شخص کی روح اور اس کے کردار کی خوبصورتی کے بارے میں سوچنے لگتے ہیں۔ آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ کا یہ رشتہ صرف دنیا کے لیے نہیں بلکہ آخرت تک کے لیے ہے، اور آپ اللہ سے یہ التجا کرنے لگتے ہیں کہ وہ آپ دونوں کو نہ صرف زمین پر ملائے بلکہ جنت میں بھی ایک دوسرے کا ساتھی بنا دے۔ یہ پاکیزہ سوچ اس بات کی علامت ہے کہ یہ رشتہ اللہ کی رضا سے جڑا ہوا ہے۔ 10ویں اور سب سے طاقتور نشانی یہ ہے کہ جب دنیا کے تمام اسباب ختم ہو جائیں، جب سب کہیں کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا، جب آپ کے اپنے ذہن میں بھی مایوسی کے بادل چھانے لگیں، تب بھی آپ کے دل کی گہرائی سے ایک مدھم سی مگر مضبوط آواز آتی ہے کہ صبر کر، تیرا رب تیرے ساتھ ہے۔ یہ وہ امید کی کرن ہے جو اللہ خود اپنے بندے کے دل میں روشن رکھتا ہے، کیونکہ وہ آپ کو ٹوٹنے نہیں دینا چاہتا۔ وہ چاہتا ہے کہ آپ اس آخری امتحان میں بھی پورے اتریں تاکہ جب وہ آپ کو آپ کی محبت سے نوازے تو آپ کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہے اور آپ کا سر شکر کے ساتھ اس کے حضور جھک جائے۔ میرے پیارے ناظرین، یہ 10 نشانیاں اس بات کا ثبوت ہیں کہ اللہ کے غیبی فرشتے آپ کے رشتے کی ڈور کو مضبوط کر رہے ہیں۔ اللہ پاک کائنات کا سب سے بڑا مصور ہے، اور وہ آپ کی زندگی کی تصویر میں وہی رنگ بھرے گا جو آپ کی روح کے لیے سکون کا باعث ہوں گے۔ کبھی ہمت نہ ہاریں، کبھی اپنی دعا پر شک نہ کریں، کیونکہ جس کا تعلق اللہ سے جڑا ہو وہ کبھی ناکام نہیں ہوتا۔ محبت کرنا گناہ نہیں، بلکہ پاکیزہ محبت تو اللہ کی دی ہوئی ایک عظیم نعمت ہے جسے وہ اپنے خاص بندوں کے دلوں میں ڈالتا ہے۔ اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دیں، اپنے صبر کو ڈھال بنا لیں اور اس یقین کے ساتھ زندگی گزاریں کہ وہ جو عرش کا مالک ہے وہ آپ کی تنہائیوں کا مداوع ضرور کرے گا۔ آپ کی کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، بلکہ اب تو اس کے سب سے خوبصورت باب کا آغاز ہونے والا ہے۔ اللہ آپ کو وہ خوشیاں عطا کرے جو آپ کی آنکھوں کو ٹھنڈک اور دل کو قرار بخشیں، اور آپ کی اس پاکیزہ محبت کو ہمیشہ کے لیے آپ کا مقدر بنا دے۔ آمین یا رب العالمین۔ جزاک اللہ خیرن۔